अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मोहम्मद खालिद, CEO परवाज़ मार्केटिंग। आज हम मौजूद हैं रुडन एनक्लेव की साइट पे और स्पेशली रुडन एनक्लेव की डेवलपमेंट को देखने के लिए और आप लोगों को दिखाने के लिए मौजूद हैं। अगर मैं सबसे पहले तो बात करूंगा रुडन एनक्लेव की लोकेशन की। रुडन एनक्लेव बैरिया फेज़ 8 की एक्सटेंशन पे वाक़या है। अगर हम बात करें रुडन एनक्लेव की बैक साइड पे कैपिटल स्मार्ट सिटी, रुडन एनक्लेव की लेफ्ट साइड पे DHA वाक़या है और रुडन एनक्लेव को खूबसूरत डैम्स के दरमियान वाक़या है। ये तो होगी इसकी थोड़ा सा लोकेशन की बात। अब हम बात करते हैं रुडन एनक्लेव के प्लानर और डिज़ाइनर की, और रुडन एनक्लेव को डेवलप कौन करने जा रहा है। सबसे पहले मैं बात करता हूँ रुडन एनक्लेव के डिज़ाइनर की। तो रुडन एनक्लेव को जो डिज़ाइन कर रहा है वो है नेस्पाक। नेस्पाक की अगर हम प्रोफाइल की बात करें तो नेस्पाक एक सेमी गवर्नमेंट का अदारा है और इसने बहुत सारे प्रोजेक्ट पहले पाकिस्तान में कंप्लीट किए हैं और वो बहुत ही शानदार गए हैं। और उसके बाद अगर मैं इसकी डेवलपर की बात करूं, रुडन एनक्लेव को डेवलप करने जा रहा है यूपीडीएल। उसकी अगर मैं प्रोफाइल थोड़ी सी अगर बताऊं आपको, तो यूपीडीएल ने गुलबर्ग ग्रीन को डेवलप किया है, जो कि एक इंतहाई शानदार सोसाइटी बन चुकी है, जिसकी एक वर्थ है। यूपीडीएल मींस अर्बन प्लानिंग डिजाइनिंग लिमिटेड। मेरे राइट हैंड पर आर्मी का जरार कैंप आ रहा है। ये तो हो गई रुडन एनक्लेव की लोकेशन। तो अब हम बात करेंगे रुडन एनक्लेव में जो हालिया एक स्पीड आई है, एक तेजी आई है डेवलपमेंट में, तो मैं स्पेशली आपको मेंशन करूंगा। मेरे लेफ्ट साइड पर मस्जिद का संगे बुनियाद भी रख दिया गया है। अब तो माशाल्लाह से बड़ा स्ट्रक्चर भी खड़ा हो गया है, ठीक है, जैसा कि आप मेरी बैक साइड पर देख सकते हैं और आपको मेरा कैमरामैन दिखा भी देगा कि यहाँ पर एक बहुत बड़ा हेड ऑफिस रुडन एनक्लेव का बनने जा रहा है। उसका काफ़ी सारा स्ट्रक्चर भी आपको नज़र आ रहा होगा कि वो खड़ा है। उसके अलावा ये पार्क का भी काफ़ी सारा काम जो कि अभी चल रहा है और इंशाल्लाह ये बहुत जल्द ये पार्क एक खूबसूरत पार्क जो है ना वो आपको नज़र आएगा। अब हम कुछ बात कर लेते हैं रुडन एनक्लेव के मेन बॉलीवुड की। मेन बॉलीवुड का पहले मैं थोड़ा सा चीज़ें बता दूं कि ये रुडन एनक्लेव का जो मेन बॉलीवुड है, जो कह लें कि रावलपिंडी इस्लामाबाद में जितनी भी सोसाइटीज़ बन चुकी हैं या बनने जा रही हैं, उन सब में से सबसे बड़ा मेन बॉलीवुड 280 फीट वाइड रोड है ये, ठीक है। तो ये एक तो ये चीज़ होगी। दूसरे नंबर पे मैं आपको बता दूं कि रुडन एनक्लेव के जो मेन बॉलीवुड पे जो काम है वो माशाल्लाह बहुत स्पीड से जारी है। अब हम कुछ बात कर लेते हैं रिंग रोड के हवाले से। रिंग रोड स्पेशली रुडन एनक्लेव वो सोसाइटी है कि जिसके अंदर से रिंग रोड गुजरने जा रहा है। ये रावलपिंडी इस्लामाबाद की वाहिद सोसाइटी है जिसके अंदर से रिंग रोड इन फ्यूचर गुजरेगा। इस पर इंशाल्लाह बहुत जल्द काम भी शुरू हो रहा है, बल्कि हो चुका है। हमारे जो वज़ीर आला जनाब चौधरी परवेज़ राय साहब ने भी इस पर कुछ इंस्ट्रक्शन दी थी, तो हम तो उम्मीद करते हैं कि इस पर जल्द अज जल्द काम शुरू हो ताकि इस पर जो चीज़ें हैं वो राइट वे में जा सकें। रावलपिंडी रिंग रोड की एक चीज़ और मैं मेंशन करना चाहता हूँ कि जब ये रिंग रोड कंप्लीट हो जाएगा तो आप पिंडी और इस्लामाबाद को 30 से 35 मिनट में आप पूरे पिंडी इस्लामाबाद को एक्सेस कर सकते हैं। ये मेरा ख्याल है एक बड़ी बात है और आपके लिए ये सबसे बेस्ट इसलिए भी है कि आप अपने घर से, आप अपने फार्म हाउस से निकलते हैं और आपके सामने रिंग रोड का इंटरचेंज है। आप रिंग रोड पे आते हैं और पिंडी इस्लामाबाद के किसी हिस्से को बहुत ईजीली आप एक्सेस कर जाते हैं। अब हम कुछ चीज़ों पे बात कर लेते हैं। स्पेशली रुडन एनक्लेव के बिल्कुल पास से फाइबर ऑप्टिक मौजूद है, गैस मौजूद है, पानी मौजूद। पानी की तो बात ही क्या है, क्योंकि रुडन एनक्लेव के पास अपने 2 कुदरती नेचुरल डैम्स हैं। तो किसी सोसाइटी के पास अपने नेचुरल डैम्स हों तो पानी का तो कोई मसला हो ही नहीं सकता। उसके अलावा जो चीज़ें मैंने 2 से 3 चीज़ें मेंशन की, आप भी जानते हैं कि किसी भी सोसाइटी को इनकी इतनी ज़रूरत होती है। तो रुडन एनक्लेव को ये भी एक एज हासिल है कि ये तमाम चीज़ें पहले से यहाँ पर मौजूद है। अगर मैं रिंग रोड का रुडन एनक्लेव से फासला बताऊं तो रिंग रोड रुडन एनक्लेव से 0 किलोमीटर के फासले पर वाक़या है। ये बहुत बड़ी बात है। अब हम बात करते हैं रिंग रोड के स्पेशली डिस्टेंस कितना है, इसकी टोटल ड्यूरेशन कितनी है। ये 34 किलोमीटर
ٹوٹل اس کا فاصلہ ہے. اور اب ہم اس کے جو ہے وہ انٹرچینجز کی بات کر لیتے ہیں. جو ٹوٹل اس کے 5 انٹرچینجز بننے جا رہے ہیں. سب سے پہلا جو انٹرچینج ہوگا وہ ہوگا رواد ریڈیو پاکستان پہ، دوسرا چکبیلی، تیسرا ہمارا روڈن انکلیو اڈیالہ روڈ 0 کلومیٹر روڈن انکلیو اڈیالہ روڈ کے مقام پر، اور فورتھ جو ہوگا وہ ہوگا چکری کے مقام پر، اور ففتھ جو ہوگا 5واں ہوگا وہ ہوگا آپ کا M2 انٹرچینج تھلیاں کے مقام پر. تو یہ ٹوٹل اس کا جو رنگ روڈ کا جو 5 انٹرچینجز ہیں اس کے. اب ہم بات کریں گے روڈن انکلیو کو ہم ایکسیس کہاں سے کتنے ٹائم میں کر سکتے ہیں. اسپیشلی اگر میں بتاؤں اپنے آفس کی، جہاں پر ہمارا آفس وہ ہے پرواز مارکیٹنگ بیریا فیز 7 روڈن انکلیو کے ہیڈ آفس کے بالکل ساتھ، وہاں سے اگر ہم اس کو ایکسیس کرتے ہیں روڈن انکلیو سوسائٹی کو، تو ہم ہارڈلی 20 سے 25 منٹ میں ہم سوسائٹی کو ایکسیس کر لیتے ہیں بذریعہ گورکھپور اور اڈیالہ روڈ سے. دوسرے نمبر پہ اگر میں آپ کو بتاؤں ہمارا جو صدر راولپنڈی کا، آپ کو پتہ ہے کہ ایک انتہائی اہم مقام ہے صدر. صدر سے ہم آرام سے 20 سے 22 منٹ میں ہم سوسائٹی پر بذریعہ اڈیالہ روڈ ہم آ سکتے ہیں. تیسرے نمبر پر اگر میں آپ کو بتاؤں، اگر آپ کوئی پرسن M2 انٹرچینج سے آ رہا ہے تو ہارڈلی وہ 30 سے 35 منٹ میں بہت ایزیلی سوسائٹی کو ایکسیس کر سکتا ہے. اور فورتھ اگر میں آپ کو بتاؤں ایئرپورٹ سے اس وقت ابھی رنگ روڈ تو نہیں بنا ہے، ابھی اس وقت آپ اس کو 35 سے 40 منٹ میں آرام سے سوسائٹی کو ایکسیس کر سکتے ہیں. رنگ روڈ بننے کے بعد آپ کا جو فاصلہ ہے بذریعہ رنگ روڈ بہت کم ہو جائے گا، پھر آپ 10 سے 12 منٹ میں سوسائٹی تک ایزیلی پہنچ سکیں. جی تو اب ہم واپس آ گئے ہیں سائٹ آفس کے روم میں. تو اب ہم کچھ چیزیں شیئر کر لیتے ہیں کہ سوسائٹی کی لینڈ کتنی ہے، سوسائٹی کی نے اب تک کون کون سے جو بلاکس ہیں وہ لانچ کیے ہیں. تو سب سے پہلے اس کی لینڈ کی بات کرتے ہیں. تو سوسائٹی کی ٹوٹل لینڈ 40,000 کنال ہے. اور اگر میں اس کے بلاکس کی بات کروں تو سب سے پہلے جو سوسائٹی نے بلاک لانچ کیا، جنرل بلاک لانچ کیا، A بلاک، B بلاک، C بلاک، D بلاک جس میں فارم ہاؤسز ہیں، E بلاک، ٹھیک ہے، D بلاک 4 کنال فارم ہاؤسز، E بلاک 8 کنال کے فارم ہاؤسز سوسائٹی نے لانچ کیے. اور اس کے بعد اگر میں بات کروں دوسرے بلاک کی، تو اس کے بعد سوسائٹی نے لانچ کیا ایگزیکٹو بلاک. ایگزیکٹو بلاک جو کہ سوسائٹی کا ایک پرائم بلاک ہے، اس میں 2 سے 3 چیزیں میں آپ کو ایڈ کرنا چاہوں گا کہ ایگزیکٹو بلاک کی جو سٹریٹس ہیں وہ 40 سے 60 فٹ ہیں. یہ ایک بہت بڑی بات ہے. اس کے علاوہ اس کی اگر میں آپ کو بتاؤں ڈیولپمنٹ جو ہوگی، جو کنسٹرکشن ہوگی، وہ اونلی 55% پر ہوگی. 45% اس کا جو حصہ ہے وہ گرینری رہے گی. یہ ایک بہت بڑی بات ہے. اس کے علاوہ اگر میں آپ کو بتاؤں تو ایگزیکٹو بلاک میں اب تک میں آپ کو اگر بتاؤں اس میں جو پروڈکٹ کی بات کروں تو اس میں سب سے پہلے سوسائٹی نے 7 مرلہ لانچ کیا. اس کے بعد پھر 10 مرلہ، 1 کنال، 2 کنال کے منی فارم ہاؤسز، ٹھیک ہے. تو یہ 14 مرلہ اسپیشلی یہ حال ہی میں آیا. اس پہ بہت اچھا رسپانس رہا، بہت اچھی آپ لوگوں کے تعاون سے سوسائٹی کی بہت اچھی سیل رہی، بہت اچھی اس میں چیزیں گئی. تو یہ چیزیں ہو گئی. ویڈیو کے اینڈ پہ میں آپ سے یہی کہنا چاہوں گا کہ ہماری پرواز مارکیٹنگ جو کہ تمام سوسائٹیز میں ہماری انویسٹمنٹ ہے، ہم ان میں کام کر رہے ہیں. تو میری آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبائیں تاکہ ہماری تمام انفارمیٹو ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں. اور اسکرین کے نیچے آپ کو دیا ہوا ہمارا نمبر یہ بھی آپ کو نظر آ رہا ہوگا. تو آپ کسی بھی سوسائٹی کے بارے میں، آپ روڈن انکلیو کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں، یا اس کے علاوہ آپ کسی اور بھی سوسائٹی کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں، یا آپ کوئی معلومات لینا چاہتے ہیں، یا آپ بکنگ کروانا چاہتے ہیں، انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں، تو آپ دیے گئے نمبرز پر رابطہ کر سکتے ہیں. بہت شکریہ. آپ ہماری ویڈیوز کو کمپلیٹ دیکھا کریں، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہے. بہت شکریہ. اللہ حافظ.